Assalamu alaikum. मेरा नाम है हमजा फिरदौस और आज है 25 दिसंबर क्रिसमस का दिन है. मेरा इस वीडियो बनाने का कोई मकसद नहीं था लेकिन कल तक फिर मैंने सोचा कि क्यों ना आप सबको 25 दिसंबर क्रिसमस पे डबलिन दिखाया जाए. तो चलें. Christmas, a time for miracles, wishing to find a remedy, hoping for better day. तो ये है 25 दिसंबर क्रिसमस. कोई बंदा भी नजर नहीं आ रहा. टीवी में तो दिखाई देता है कि भाई इतने लोग हैं, हल्ला गुल्ला है, चहल कदमी है और इतना कुछ हो रहा है यहाँ पे. क्यों कोई नहीं है? वो इस वजह से नहीं कि जैसे हमारी ईद पे लोग फैमिलीज़ के साथ होते हैं, वैसे ये भी साल में एक दिन है कि जब ये लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ होते हैं और डिनर्स बैठते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट देते हैं और वो सब कुछ होता है. तो कोई है नहीं यहाँ पर. लेकिन वीडियो बनाने के मकसद नहीं था कि आपको ये बताऊं कि यहाँ पे कोई नहीं है. मकसद कुछ और है. वो ये है कि जब वेस्ट में बहुत सारे जो हमारे पाकिस्तानी हैं, बहुत सारे मुस्लिम भाई रहते हैं, हमेशा हर साल एक डिबेट होती है कि भाई मैरी क्रिसमस है या हैप्पी क्रिसमस कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए. क्योंकि उसका मतलब ये है कि आप इनके अकीदे की तौसीह करें और मतलब उसको उसकी तस्दीक करें. सॉरी उर्दू इतनी अच्छी नहीं तो नहीं कहना चाहिए. इसी से रिलेटेड कल रात को, बल्कि मेरा जो मैंने पहले कहा कि मेरा इस वीडियो को बनाने का कोई मकसद नहीं था, कल रात तक इसका कोई मकसद नहीं था, ना मैंने बनानी थी. लेकिन मेरा एक बहुत अच्छा दोस्त है जो कि मुझे पता है कि इस वीडियो को बनाने के देखने के बाद मुझे गालियां देगा. कल रात शाम को उसका फ़ोन आया. वो पार्ट टाइम डिलीवरी करता है. मुझे उसने कहा कि भाई बात यह है कि मैंने क्रिसमस पे बहुत पैसे कमाए. मैंने कहा कैसे भाई? कहता है कि यार लोगों ने टिप्स दी, किसी ने 5 यूरो, किसी ने 10 यूरो, किसी ने 20 यूरो. हैप्पी क्रिसमस कह के लोग मुझे टिपें दे रहे थे तो मैंने 2-4 दिनों में बहुत पैसे कमाए. मैंने कहा अच्छा. तो मैंने कहा अगर वो अगला तुझे हैप्पी क्रिसमस कह रहे तो फिर तूने क्या आगे से क्या कह रहे? कहता है कि यूट्यूब. मैंने कहा तो वो तो आई वॉज अमेज्ड. मैंने कहा यार देख, वो ना हैप्पी क्रिसमस ना कह के उसने अपने आप को भी बचा लिया, पैसे भी रख लिए, उसकी भी ज़रा थोड़ी सी वो रख ली कि हाँ थोड़ा सा इंटरेक्ट वगैरह किए, क्योंकि फिर रूड लगता है. तो मैंने कहा ये जो महारत है ये सिर्फ पाकिस्तानी के पास है और किसी के पास नहीं है, क्योंकि वो हर चीज़ में से बच बच के निकल जाना कमाल है भाई, आर्ट है हम लोगों के पास, ऐसी कोई बात नहीं है. बताने का ये मकसद नहीं था कि पैसों का या बाकी चीज़ का. बताने का मकसद ये था कि ये लोग 95% से हो सकता है ज़्यादा हों कि वो लोग यहाँ पे रिलीजियस रीजंस की वजह से क्रिसमस सेलिब्रेट करते ही नहीं हैं. ये लोग करते हैं त्यौहार की वजह से. एक माहौल होता है, एक समा बनता है और लोग खुश हैं, लाइटें लगी होती हैं, बच्चों के लिए गिफ्ट लिए जा रहे हैं, बड़ों के लिए गिफ्ट लिए जा रहे हैं, सारी फैमिलीज इकट्ठी होती हैं. तो एक बहाना बन गया. जैसे हमारे मुल्कों में बहाने होते हैं वैसे ये भी बहाना. लेकिन इस बहाने की जो यहाँ पर वाइब होती है, पता नहीं और किसी ने शायद फील किया है नहीं किया, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है क्योंकि उसमें एक खुशी होती है. आप जो कि सेलिब्रेट क्रिसमस करते ही नहीं हो, ये आपको अपनी खुशी से एक्सक्लूड नहीं करते, ये आपको ये अपने आप तक अपने आप को आइसोलेट नहीं रखते. तो उसी एग्जाम्पल पर मैं वापस जाऊँगा कि वो बंदा जो कि उसको 99% उस बंदे को पता है कि भाई ये बंदा क्रिसमस सेलिब्रेट करता ही नहीं है, देखने से देसी लगता है, और वो उसको 5-10 यूरो अपनी खुशी में शामिल कर रहा है. क्या हम लोग अपनी खुशी में औरों को शामिल करते हैं? हमारे पास तो ये मौके साल में 2 दफ़ा ईद आती है, 3-3 दिन की, तो 6 दिन. क्या 6 दिन हम लोग अपनी खुशी में किसी और को शामिल करते हैं? ये सवाल तो बड़ी ईद पे जी बकरा कट रहे हैं जी, हमें तो इस बात की कोफ्त हो गई कि भाई जी लोग बहुत आ रहे हैं, वो हमसे गोश्त मांग रहे हैं, हम लोगों ने अपने फ्रिज भरने, हमारी अपनी पार्टीज़ होनी है, बारबेक्यूज़ होने हैं, तो ये गोश्त सारा का सारा ख़राब हो जाएगा, तो हमें तो इस बात की तकलीफ़ होती है. और रमज़ान के बाद जब ईद आती है भाई, वो उनको आके बेल मार के कहना पड़ता है भाई ईद ही दे दो.
یہاں پہ بھی ایک قسم کی عیدی دے رہے ہیں لوگ نا, گفٹ کی صورت میں, پیسوں کی صورت میں یا اور باقی چیزوں کی صورت میں. تو جو کہنے کی بات یہ ہے کہ ہم لوگ پھنسے ہوئے اس بات پہ کہ جی ہمیں میری کرسمس کہنا چاہیے یا نہیں کہنا چاہیے, جو 500,000 اور چیزیں ہیں اچھی, اس کی تو ہم نے قسم کھائی ہے کہ ہم لوگوں نے تو بھائی وہ چیزیں سیکھنی ہی نہیں کسی سے نا, کیونکہ ہم نے اپنی عظمت کے ترانے گانے ہیں, ہم نے اپنی مالائیں جپنی ہیں کہ دنیا میں ہم سے تو اچھی کوئی قوم ہے ہی نہیں. اور ایکسپیکٹیشن کی دیکھیں جی, ساری کی ساری ایکسپیکٹیشن جی خان صاحب سے ہیں کہ جی خان صاحب آ کے تبدیلی لے کر آئیں گے اور یہ ہوگا. بھائی خان صاحب کی تبدیلی یہ نواز شریف کی یہ زرداری کی تبدیلی تو ہے ہی نہیں, تبدیلی تو آپ کی یہ بھائی سیلف اویئرنیس, آپ کو سیلف اویئرنیس کی نہیں ہے, وہ تھینک یو پلیز سوری کا تو کوئی کلچر ہی کوئی نہیں ہے. بس یہ ہے کہ جی روڈ پہ آپ جا رہے ہیں تو ہر بندہ غصے میں چل رہا ہے ہمارے ملکوں میں, اور پتہ نہیں ایک عجیب نفسہ نفسی ہے. عید پہ آ کے تو ہمیں الٹا اور خوش ہونا چاہیے جی, ہم خوشی کی بجائے الٹا ایک پتہ نہیں ایک وہ اس میں ہوتے ہیں کہ بھائی چیزیں مہنگی ہو گئیں, اور جی بکرے مہنگے ہو گئے, جی گائے مہنگی ہو گئی, جی جانور مہنگے ہو گئے, چیزیں مہنگی ہو گئیں, رمضان میں مہنگائی ہو گئی, جو کہ ہوتی ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ نہیں ہوتی, بالکل عام بندہ اسے افیکٹ ہوتا ہے, اسے بالکل ہوتا ہے, لیکن جو ایک اوور آل جو ایک وائب ہوتی ہے ایک سوسائٹی کی, جو ایک انرجی ہوتی ہے, کیا ہماری وہ پازیٹیو انرجی ہے؟ وی شوڈ اسپریڈ پازیٹیوٹی, وی شوڈ اسپریڈ ہوپ, وی شوڈ اسپریڈ ہیپینس. اینی ویز تو ہم لوگ ان سب سے باقی ساری چیزیں سیکھ لیتے ہیں, لیکن ہم کسی سے یہ چیز نہیں سیکھ سکتے کہ اپنی خوشی میں دوسرے کو کیسے شامل کرنا ہے. وہ چیز شاید ہم لوگوں کو نظر نہیں آتی, بہت ساری اور چیزیں اختلافات نظر آتے ہیں. بہت سارے لوگ ہمارے ملکوں سے جب یہاں پر آتے ہیں, ہمارے اپنے ملکوں میں کسی کو کیا انصاف ملتا, نہ کوئی تھانہ شانہ یہ وہ, آپ کو ایک وہ انسیکیورٹی جو آپ کو محسوس ہوتی ہے, ایک اپنے ملک میں جب آپ رہتے ہیں آپ کو کتنی انسیکیورٹی فیل ہوتی ہے کہ کوئی آپ کو کوئی اسکیم کر دے گا, باہر جائیں گے تو کوئی آپ سے پیسے زیادہ لے لے گا, کوئی کچھ کر دے گا, کیونکہ وہ آپ کا اپنی سوسائٹی پہ اپنے معاشرے پہ اعتماد ہی نہیں ہے نا. یہاں پہ آپ کو پتہ ہے, مطلب میں یہاں کی بات نہیں کر رہا, میں ایک ویسٹرن کلچر کی بات کر رہا ہوں, اور یہ ویسٹرن کلچر ایک ٹائم لگ کے ڈیولپ ہوا ہے. آپ تبدیلی ایکسپیکٹ کرتے ہیں بھائی سال میں آ جائے گی, ڈیڑھ سال میں آ جائے گی, تبدیلی وہ تو ہے ہی نہیں. تو خان صاحب نے آ کے کیا آپ کا کر لینا ہے, مجھے تو اس بات کی نہیں آ رہی سمجھ. بھائی ہم لوگوں نے پہلے اپنے آپ کو تبدیل نہیں کیا, اور نہ ہم لوگ کرنا چاہتے ہیں. اور جہاں تک پیسوں کی بات ہے کہ یار یہ لوگ پیسے دیتے ہیں اپنی عید پہ, ہم لوگ لوگوں کو اپنی تنخواہیں نہیں دیتے, لوگوں کو ان کا حق نہیں دیتے. بھائی میں تو خیر میں اس پہ تو پوری پوری ویڈیو آنے والی ہے, میں تو بنانے والا تھا ویڈیو, لیکن کچھ بڑے انہوں نے کہا کہ نہیں بنانی چاہیے یار, تو خاموش ہو جا. لیکن اب مجھے لگتا ہے اس پہ مجھے ویڈیو بنانی چاہیے کہ میں وہاں پہ کام کیوں نہیں کرنا چاہتا, خاص طور پہ ڈرامہ انڈسٹری میں کام کیوں نہیں کرنا چاہتا. جو حال ہے ایک آپ ایک وہاں پر مطلب ایک وہ شوشہ ہوتا ہے سارا کا سارا کہ جی مطلب چھوڑیں اب کیا بات ہے ساری کی, وہ تو پوری بات میں کروں گا اس پہ. لیکن اگر تو بات ساری کی ساری ختم کروں گا میں اس پہ کہ اگر تو کرسمس کا مطلب یہ ہے کہ ٹو اسپریڈ ہیپینس, ٹو اسپریڈ کمپیشن, to have other people in your happiness, تو بھائی ہیپی کرسمس ہر اس کے لیے جو کہ کرسمس سیلیبریٹ کرتا ہے. ٹیک کیئر.